محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. has put your call on hold. Please stay on the line. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है, कृपया लाइन पर बने रहिए. The person you are speaking with has put your call. हाँ शाम बोलो. This call is now being recorded. एक आज बात करेंगे नौवर भाई से वायद पर जो अक्सर ईमान लाने के बाद भी मुशरी की है. हाँ इस आयत पर बात करेंगे मुनव्वर भाई. हाँ, सूर्य यूसुफ की आयत नंबर 106 है. हाँ तो क्या है इसका तर्जुमा. अक्सर लोग ईमान लाने के बाद शिर्क में मुब्तला होंगे. हाँ तो अक्सर लोग, ये तर्जमा किसने किया है? वमा युमिनून अक्सरहुम. अरे वमा युमिनूना नहीं है जाहिल, वमा युमिनु है. वमा युमिनू हाँ अक्सरहुम बिल्लाह इल्ला वहुम मुशरिकून. हाँ, तो मैं अक्सर लोग हैं जो ईमान लाने के बाद शिर्क करेंगे. ईमान लाने के बाद का किस इबारत का तर्जमा है कि ईमान लाने के अरे बाद? यार वमा युमिनून का क्या मतलब अबे होता है? युमिनु नहीं है पागल, वमा युमिनु. हाँ वमा युमिनू का क्या मतलब होता है? वमा युमिनु का क्या मतलब है तुम बताओगे ना, हम क्यों बताएंगे? तो जो ईमान लाए ईमान वाले जब वमा अक्सर लोग ईमान लाने के बाद शिर्क करेंगे. अच्छा चलो या चलो शिर्क में अच्छा, मुब्तला सुनो सुनो होंगे. सुनो सुनो, अक्सर लोग ईमान लाने के बाद शिर्क करेंगे या शिर्क में मुब्तला होंगे. तो ये अरे तर्जमा यार सुन लो पहले सुन लो. तो हाँ, बोलो ना. ये तर्जमा फकत आप ही को आता है और आपके पहले जितने मुल्ला आए अरे भाई वहां हम उनको नहीं किसी आता. का किसी और का हम तर्जुमान हम खुद बोल रहे हैं. अच्छा तुम चलो बोलो खुद ना क्या बोलना है. सुनो सुनो. अच्छा ये बताओ हाँ, कि बोलो. चलो ये किसकी मजम्मत में आयत नाजिल हुई थी, वो कौन साहबी अरे रसूल थे? पहले पहले सुन लो क्या यार. कहना चाहते हो कह लो. तुम हाँ बोलो. हाँ सुनो. हाँ, बोलो. चलो तुम कुरान का तर्जमा कर रहे हो कि अक्सर लोग ईमान लाने के बाद शिर्क करते हैं. तो चूंकि उस वक्त तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयत नाजिल हुई थी, हाँ तो ठीक है. ईमान लाने वाले तो सहाबा थे, फिर अरे बाद में भाई शिर्क तुम किए थे. क्या मेरा अरे छोड़ो. तुम क्या कहना चाहते हो अरे ये हम क्या बोलो नहीं, ना. हम मेरा जो छोड़ो. बता रहे हैं इस पर हमें जवाब चाहिए, जवाब. ठीक है. अरे यार फिर फालतू बोल रहा है. अरे तुम इस आयत पे क्या समझ रहे हो? तुम इस आयत का देख क्या मतलब इस आयत बताते पे हो? हम मेरा नहीं. कलाम थोड़ी अल्लाह की कलाम हाँ है. अल्लाह बात का बताओ. कलाम है. इस आयत का हाँ. मतलब ये है, और माना भी जितने भी तफसीर लिखने वालों ने लिखा, मैं अपनी हाँ. बोली नहीं बोल रहा हूँ, सब कहते हाँ हैं बोलो. वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, के और हाँ. अक्सर लोग ईमान नहीं लाते, ईमान नहीं रखते मगर शिर्क करते हैं. ठीक है. ये मारेंगे लात से बक हराम खोर आदमी. ये देखो झूठ बोल रहा है. अरे अच्छा चलो किसका सुनो. तर्जुमा है रे ये? हाँ ये किसका तर्जुमा है? ये तुम्हारा जो है ना, जितने मुल्ला हैं हाँ सबका बोल तर्जमा है. एक आदमी का बोल. अहमद रजा खान को छोड़ के एक आदमी का बोल. सुनो अहमद रजा को मैं नहीं दूंगा अभी. सुनो हाँ, मैं ना, तुझे एक सुनो. आदमी का बोलना. एक आदमी का बोल. किसका तर्जुमा है? इमाम कुर्तबी, इब्ने कसीर, मार के इमाम मुंह तोड़ कुर्तबी, देंगे अभी ये. यूसुफ फालतू भाई. बकवास बोल रहा है. मेरे पास इसीलिए मेरे पास मुझे. तफसीर इब्ने कसीर नहीं है. अच्छा चल पढ़, चल भेज हाँ. तफसीर इब्ने कसीर का भेज. हाँ भेज भेज. तुमको तफसीर इब्ने कसीर हम हाँ भेज रहे भेज हैं. अभी भेज भेज. यूसुफ भाई अभी भेजिए. चलो वो तर्जमा भेजो अभी. रोक हाँ. ऐसे ही रह हम निकाल रहे हैं. हाँ चल निकालो और भेजो, जल्दी भेजो. अभी तुम्हारा कच्चा चिट्टा खुलेगा यहीं पे. चुप बेहुदा फालतू बोल रहा है. अभी शराबी का नशा उतर जाएगा अभी यूसुफ भाई, देखना. फिर देख हरामखोरी बोलना शुरू कर दिया. नबी लात खाएगा. शांति रह के बात करो. गालीबाज शराबी भंग पी के आया है ना, अभी देखना नशा उतरेगा. अरे मेरा नेट यहाँ पे नहीं चल रहा है रे कहीं भाई. नहीं चलेगा अभी, तू मर जाएगा अभी. तू दिखा. अच्छा फालतू बकवास बस कर. हाँ चल जल्दी भेज, जल्दी भेज. मतलब हाँ भेजो भेजो. वाईफाई लगवा ले घर. बाइक पे हूँ ना भाई मैं. तो वाईफाई लगवा ले. वाईफाई घर पे टावर लगवा ले. नहीं अभी नहीं अभी बाइक पे हूँ इसीलिए. अरे वो छोड़ो, चलो भेजो जल्दी भेजो. सूरह यूसुफ आयत नंबर 6 भेजो. देखो तुम्हारे इब्ने कसीर ने क्या तर्जमा किया है. आँख फाड़ के देखो, चश्मा लगा के देखो. अच्छा मुनव्वर भाई लो तब तर्जुमा में भी घोटाला कर दिया है. नहीं उनसे आप लीजिए पहले. अभी ये फंसा है बुरी तरह से. ये इब्ने कसीर का नाम लेके फंस गया है. अभी इससे पहले लीजिए हवाला.
हाँ, तब कोई बात होगी। और ये पूरी बात सुनता भी नहीं है। मैं ये पूछ रहा था कि ईमान लाने के बाद अगर शिर्क करते हैं तो ईमान लाने वाले तो सहाबा थे, तो वो कौन साहबी रसूल थे जो ईमान लाने के बाद शिर्क किए हैं? इसमें सहाबा का कहाँ तस्वीर है? अरे तो कौन लोग ईमान लाने के बाद, तो आयत कैसे नाजिल हुई? ये अलग सवाल है, सहाबा को इसमें क्यों घुसा अरे रहा तो आयत कैसे नाजिल हुई? है? तो अगर सहाबा को क्यों घसेट रहा है? अरे तो तू घसेट रहा है, हम नहीं हम घसेट रहे इसका हैं। जवाब दे दे रहे हैं, कुरान से सुन ले। चलो चलो सूरह सुनो। अनकबूत के अंदर, सूरह अनकबूत अरे के भाग अंदर मत, कई अरे आयतें हवाला हैं। भेज, हवाला जो सूरह तूने कुरान। अनकबूत, यूसुफ भाई हवाला, यही सब इसकी आदत। सूरह अनकबूत की आयत नंबर यूसुफ निकाल। भाई तू इसको इस सहाबी को बोलो पहले हवाला भेजो, हवाला भेज। अनकबूत, अरे हवाला भेज, के हवाला। अंदर 61 निकालना, आयत नंबर निकाल। कितना? आयत नंबर 61 106 निकाल। 106। बोलो अरे यूसुफ भाई 61 पहले, निकाले। यूसुफ भाई, निकाल यूसुफ भाई पहले। इस शराबी को बोलो कि हवाला भेजो, अभी तेरे जनाजा निकलेगा यहीं पे। सूरह अनकबूत के आयत नंबर 61 निकाल। अच्छा यूसुफ भाई ये क्यों नहीं निकाल रहा है? ये सूरह तफसीर, नंबर 29 आयत मतलब नंबर इनकी 61 नानी मर निकालिए। गई, इनकी नानी मर गई। मैं कहता हूँ ये जहर का प्याला पी लेगा, अब तफसीर इब्ने कसीर नहीं भेजेगा। जहर का प्याला अगर पी तू लेगा। हलाली है तो भेज, अगर हलाली है तो भेज। सर देख, हलाली हरामी करने हाँ लगा भेज अभी। भेज। इसके गाली बात, अरे मैं गाली तो ऊपर ये नहीं अरे करेगा यार रे। ये गाली है, मतलब हलाली है तो भेज, ये गाली है। हलाली हरामी माँ के लिए ना गाली होता है हराम अरे को। कैसे गाली हुआ? मैं बोला अगर तू हलाली है तो भेजेगा। अरे तो हलाली मतलब हलाल पैदावार। हाँ तो तो मेरी तू, माँ ने अगर जीना किया होगा तब ना हराम नहीं का तो तू होगा। हलाली है ना। अरे हराम खोर, अरे पहले यार। तो ही बता कि गाली है कि अरे नहीं। नहीं, अगर तू हलाली है तो भेज देगा तो गाली नहीं होगी, अरे अगर नहीं भेजेगा तो तू खुद साबित करेगा। फालतू मत बोल, चुपचाप रहे। यूसुफ भाई इस शराबी को बोलो जल्दी भेजे, ठीक है? इसने यूसुफ भाई भी कुछ नहीं निकाला जाएगा, अभी कुछ नहीं निकाला जाए। हाँ 61 यूसुफ भाई अभी कुछ हाँ। नहीं निकाला जाएगा। इसने जो कुरान मजीद में तहरीफ किया है और खुद को काफिर और जहन्नमी साबित किया है, अभी इसको हम साबित करेंगे। ये पहले वो हवाला भेजे, इनको बोले कि भेजते क्यों नहीं हो? फालतू बकवास मत ये बोल। काफिर जहन्नमी क्यों नहीं भेज रहा है? इस काफिर जहन्नमी को चाहिए कि भेजे वो इब्ने कसीर का हवाला। हम ही भेज दे रहे हैं। रोक हाँ रोक भेज, जल्दी भेज। रोक रोक रोक। हाँ। यूसुफ भाई ये देख लीजिए, ये कितना कुरान, ये कितना दीन को जानता है, इस पे समझ लीजिएगा। लीजिए कुरान क्या है, देखो इसका हवाला हजरत के, इसका तर्जुमा सुना दे रहे हैं। यूसुफ भाई या आला हजरत में ना जाए, अभी मैं इसे कह रहा हूँ कि ये इब्ने कसीर भेजे। यूसुफ भाई इसके अंदर आयत है, ये इसको बोलो तुम सूरह अपने अनकबूत बाप की का आयत तर्जमा नंबर दो, 61। तुम अपने बाप का तर्जमा। यूसुफ तुम्हारे यूसुफ भाई कंजुल ईमान का कर रहा अब हूँ, ये भाग, कंजुल अब ईमान ये का। यूसुफ, हाँ इब्ने कसीर का दो। नहीं वो नहीं, वो नहीं उसकी नहीं बात नहीं। चलो यूसुफ भाई इसने आप जान अरे जाइए बेहुदा आदमी। इस मोबाइल में इस तफसीर इब्ने कसीर लेके घूम रहा हूँ इस मैं। काफिर ने, मैं तुझे भेजूं तफसीर इब्ने कसीर का? मैं भेजूं? हाँ चल मैं भेज रहा, रुक। ये देखिए यूसुफ भाई, मैं तफसीर की एक एक किताब से तर्जमा करता हूँ, और इनमें मेरा ख़याल से सारे तफसीर के जो तर्जमे किए हैं और तशरीहात किए हैं ये वहाबियों ने किया है, सिवाय एक दो तफसीर के। सारे तफसीर के तर्जमे और तफसीर वहाबियों ने किया है, जो रसूलुल्लाह की इल्म ग़ैब का मुनकिर है, जो माअज़ल्लाह जो है क्या कहते हैं कि मुसलमानों को मुशरिक कहते नहीं थकते, उन्हीं लोगों की तफसीर है। मैं एक एक करके आपको दिखा रहा हूँ, और एक एक करके इसी आयत का तर्जमा आप देखिए। पहले मैं शुरू करता हूँ कहाँ से, तफसीर इब्ने कसीर से। सूरह यूसुफ आयत नंबर 106 देखिए क्या है। वमा युमिनु, और ईमान नहीं लाते, अक्सरुहुम उनमें अक्सर, बिल्लाहि अल्लाह पर, इल्ला मगर, वहम और वो, मुशरिकुन मुशरिक यानी शिरक करते हैं। और यहाँ पे भी, और यह अक्सर खुदा पर ईमान नहीं रखते मगर उसके साथ शिरक करते हैं। यह तफसीर इब्ने कसीर का है। अब दूसरी तफसीर में दिखा रहा हूँ आपको, यह तफसीर जलालैन, सूरह यूसुफ आयत नंबर 106। आप देखिए कि वहाबियों ने अब अपना खुदा और रसूल देवबंदी मुल्ला तकी उस्मानी को मान लिया है, इसलिए हम कहते हैं ये मुल्ला का पुजारी है। ये ना अल्लाह को मानता है, ना रसूल को, ना कुरान, ना हदीस को। देखिए यहाँ भी है, वमा युमिनु, और ईमान नहीं लाते, अक्सरुहुम उनमें अक्सर, बिल्लाही अल्लाह पर, इल्ला मगर, वहम और वो, मुशरिकुन मुशरिक हैं, शिरक करते हैं। और ये अक्सर खुदा पर ईमान नहीं रखते मगर उसके साथ शिरक करते हैं। दो तफसीर हो गई। अब तीसरी तफसीर मैं आपको दिखा रहा हूँ।
یہ دیکھیے تفسیر ابن عباس، اس میں بھی دیکھ لیتے ہیں۔ سورہ یوسف آیت نمبر 106، دیکھیے یہاں بھی وہی ہے، وما یؤمنو، اور ایمان نہیں لاتے اکثرہم، ان میں اکثر، باللہ اللہ پر، الا مگر وہم اور وہ مشرکون، مشرک کون نہیں لاتے؟ مشرک نہیں لاتے، اور یہ اکثر خدا پر ایمان نہیں رکھتے مگر اس کے ساتھ شرک کرتے ہیں۔ اور دیکھیے یہاں پہ لکھا، اور اکثر اہل مکہ جو دل میں اللہ کی عبودیت کو مانتے بھی ہیں مگر اعلانیہ وحدانیت ہے خدا بندی میں شرک کرتے ہیں۔ تو دیکھیے اس نے ترجمہ خود کیا ہے کہ ایمان نہیں لاتے، مگر وہابیوں کی عقل دیکھیں آپ، خود ترجمہ کر دیا ہے کہ ایمان نہیں لاتے ہیں وہ مشرک ہیں، اور یہاں نیچے لکھ رہا ہے کہ دیکھو کیا مطلب بتانا چاہتا ہے کہ مکہ میں رہنے والے مطلب وہ خدا کو مانتے ہیں، عبودیت کو مانتے ہیں، اور جو ہے پھر بھی شرک کرتے ہیں۔ تو یہ وہابی عقل کے اندھے ہیں۔ یہ قرآن کا ترجمہ تو یہاں پہ کیا ہے، لیکن یہ اپنے برے مذہب انگریز والا دھرم کو بچانے کے لیے من مانی تفسیر کرتے ہیں۔ اب پھر بھی میں اب چوتھی تفسیر دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ تفسیر قرطبی۔ یہ دیکھیں یہاں بھی وہی ہے، وما یؤمنون، اور ایمان نہیں لاتے اکثرہم، ان میں اکثر، باللہ اللہ پر، اللہ مگر، وہم اور وہ، مشرکون مشرک کون ایمان نہیں لاتے ہیں اللہ پر؟ مشرک نہیں لاتے ہیں۔ بالکل واضح ایک دم آیت موجود ہے کہ مشرک اللہ پر ایمان نہیں لاتے ہیں، مشرکین میں اکثر اللہ پر ایمان نہیں لاتے ہیں، اور وہابی کہتا ہے اللہ پر ایمان لے کے آتے ہیں۔ تو الحمدللہ اگر اس سے ہٹ کے بھی میں بات کرنا چاہوں گا تو احادیث کے روشنی میں ان وہابیوں کی دھجی اڑا دوں گا۔ لیکن یوسف بھائی آپ دیکھیں کہ میں نے 4 تفسیر پیش کیا جس میں سارے مفسرین کے محشی نے یہی ترجمہ کیا ہے جو الحمدللہ ہمارا عقیدہ ہے کہ مشرکین میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے۔ 106 دیکھیے کیا ہے، وما یؤمنو، اور ایمان نہیں لاتے اکثرہم، ان میں اکثر، باللہ اللہ پر، الا مگر، وہم اور وہ، مشرکون مشرک یعنی شرک کرتے ہیں۔ اور یہاں سامعین محترم میرے سنی بریلوی حنفی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو آپ نے دیکھا حضرات کہ میں نے سارے حوالے لگا دیے جس میں جو ہے بالکل واضح ہے کہ وما یؤمن اکثرہم باللہ الا وہم مشرکون، جس کا مطلب اور ترجمہ یہی ہے کہ اور ان میں اکثر ایمان نہیں لاتے، ایمان نہیں رکھتے مگر وہ شرک کرنے والے لوگ ہیں جو ایمان نہیں لاتے۔ لیکن وہابیوں کو، ان گھامڑوں کو، انگریزوں کے ٹٹوؤں کو، انگریزوں کے ایجنٹوں کو، جو انگریزوں کا جو ہے مال ہڑپ کے انگریزوں سے پیسہ لے کر کے مسلمانوں کو مشرک کہنے کا ٹھیکہ اور ذمہ اٹھا لے رکھا ہے، اس کو مسلمانوں کو مشرک کہنے کا اتنا زیادہ شوق ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہ وہابی کس قدر دیدہ دلیری کے ساتھ میں قرآن مجید میں کھلا تحریف کر رہا ہے، اور اپنے آپ کو جہنمی بتا رہا ہے، اور اپنے آپ کو جہنمی ثابت کروا رہا ہے، اپنے آپ کو کافر ثابت کروا رہا ہے۔ تو مسلمانوں ہوشیار ہو جاؤ، یہ وہابی نہ آج دین کا تھا، نہ کل دین کا تھا، نہ آج دین کا ہے، نہ کبھی دین کا یہ رہا ہے، نہ رہے گا۔ یہ انگریزوں کا تھا، انگریزوں کا ہے، انگریزوں کا رہے گا۔ یہ انگریزوں سے لے کر کے انگریزوں کے بولی بولتے ہیں اور انگریزوں کے منشا کے مطابق یہ کام کرتے ہیں، اور قرآن میں کھلا تحریف کرتے ہیں۔ تو مسلمانوں ایسے ایمان کے لٹیروں سے آپ بچیں، انہیں اپنے قریب نہ آنے دیں، آپ ان سے دور رہیں۔ اور اگر یہ جو ہے آپ سے بات کرے تو ہمارے نمبر یوٹیوب پہ ہے، اور ہمارے بڑے بڑوں کے نمبر بھی یوٹیوب پہ ہے، اور ہمارے ساتھیوں کے، ہم جیسوں کے بھی نمبر یوٹیوب پہ ہیں، آپ ہم سے رابطہ کریں۔ ان جو ہے انگریز کے ایجنٹوں کو اس کا مکروہ چہرہ دکھانے کے لیے، آئینہ دکھانے کے لیے الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت کے ادنیٰ خادم ابھی زندہ ہیں۔ لیکن سامعین حضرات، آپ نے دیکھا کس قدر دیدہ دلیری کے ساتھ یہ قرآن مجید میں تحریف کرتا ہے، اور یہ اپنے باپ ابن تیمیہ کا حوالہ نہیں دے سکا، اس لیے نہیں دے سکا کیونکہ یہ جو میں نے ایپ سے اس کو حوالہ دیا ہے، کوئی بھی پلے اسٹور میں جائے تفسیر ابن کثیر اپلوڈ کرے، اور وہابیوں کا یہ ایپس ہے، سنیوں بریلویوں کا ایپس نہیں، وہابیوں کا ایپس ہے، اور ایک ایک لفظ کا ترجمہ آخر میں نے دکھایا ہے جس میں بالکل واضح ہے کہ یہاں وہ بات ہے ہی نہیں جو یہ وہابی بتانا چاہتے، کیونکہ انہوں نے پیسہ لیا ہے انگریزوں سے، اور ان کو ثابت کرنا ہے مسلمانوں کو مشرک۔
تو بھائی انگریزوں کا نمک کھایا تو حلالی بھی کرے گا نا، نمک حلالی۔ تو انگریزوں کی وفاداری میں اس قدر ڈوبا ہوا ہے کہ مسلمانوں کو مشرک کہنے کے چکر میں قرآن مجید کا کھلا تحریف کرتا ہے، اور اس کو اتنی بھی سمجھ نہیں کہ یہاں ہم کسی اعتبار سے یہ معنی فٹ نہیں کر سکتے ہیں جو ہم مسلمانوں پر فٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو مسلمانوں آپ ہوشیار ہو جائے، ایسے لعنتی اور ایسے انگریز پجاری ملا پجاریوں سے آپ بچیں، اپنے ایمان و جو ہے عقائد کو بچائیں اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں، تاکہ کل میدان محشر میں آپ کو بھلائی حاصل ہو سکے اور آپ جو ہیں اللہ اس کے رسول کے بارگاہ میں اللہ اس کے رسول کے انعامات اکرامات سے مالا مال ہو سکیں۔